बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बयान करेंगे खरगोश के बारे में कि खरगोश किस किस्म का जानवर होता है और अल्लाह तबारक व तआला ने खरगोश के अंदर कौन कौन सी खुसूसियात रखी हैं और ऐसी क्या वजह थी कि खरगोश का गोश्त हलाल होने के बावजूद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इसका गोश्त तनावल करने से एराज़ फरमाया। और ऐसी क्या वजह है कि जिन्नात खरगोश के करीब बिल्कुल नहीं आते, और अगर कोई शख्स खरगोश को अपने ख्वाब में देखे तो इसकी क्या ताबीर होगी। मोहतरम नाजरीन, इस बेहतरीन मालूमाती वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आपको इन तमाम सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में मिल सके। मोहतरम दोस्तों, खरगोश एक ऐसा जानवर है जो बकरे के छोटे बच्चे की मिसाल होता है। खरगोश के दोनों हाथ छोटे और पाँव लंबे होते हैं और ये पिछली टांगों से उछल उछल कर कूद कर चलता फिरता है। और खरगोश चारा, सब्जियां और फल वगैरह बड़े मज़े से खाता है। माहिरीन हैवानात का कहना है कि बाज़ औक़ात मादा खरगोश अपने नर से खुद ब खुद जुफ्ती करने लगती है, और इसकी वजह यह है कि मादा खरगोश में शहवत का गलबा होता है। यहाँ मादा खरगोश हालत हमल में भी जुफ्ती कर लेती है। और खरगोश की एक खुसूसियत यह भी है कि वो आंखें खोल कर सोता है। जब शिकारी इसको पकड़ने के लिए आता है तो खरगोश की आंखें खुली हुई देखकर ये महसूस करता है कि वो जाग रहा है तो वापस चला जाता है। नीज़ खरगोश के मुताल्लिक ये भी मशहूर है कि जब खरगोश दरिया देखता है तो मर जाता है, इसीलिए अक्सर ये दरिया के किनारे नहीं पाई जाती। और अहले इल्म के नज़दीक उनका ये अकीदा है कि खरगोश जिन्नात के करीब नहीं आते, क्योंकि खरगोश को हैज़ आता है जिसकी वजह से जिन्नात इसके करीब नहीं आते। और जानदारों में से 4 ऐसे जानदार हैं जिनको हैज़ आता है। नंबर 1 औरत, नंबर 2 लगड़ बगड़, नंबर 3 चमगादड़ और नंबर 4 खरगोश। हज़रत इमाम अबू दाऊद ने अपनी हदीसों की किताब सुनन अबी दाऊद में रिवायत नकल की है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खरगोश इन जानदारों में से है जिनको हैज़ आता है। मोहतरम नाजरीन, हज़रत इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की खिदमत में एक खरगोश का गोश्त पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने उसे ना तनावल फरमाया और ना ही उससे मना फरमाया। अल्लामा ऐनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस हदीस की तशरीह में लिखते हैं कि गोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का ये ख्याल था कि खरगोश को हैज़ आता है और वो गोश्त वगैरह भी खाता है, जो गाली करता है मैंगनी करता है। नेज़ इसके दोनों पाँव के नीचे और जबड़ों के अंदरूनी हिस्से में बाल भी पाए जाते हैं। शायद इसी वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की तबीयत खरगोश के गोश्त खाने की तरफ माइल नहीं हुई। और इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह रिवायत नकल करते हैं हज़रत खुज़ैमा इब्न साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु से, फरमाते हैं कि मैंने एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से खरगोश के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि न तो मैं इसे खाऊंगा और न ही इसे हराम करार देता हूँ। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी वजह क्या है? तो रावी ने फरमाया गालिबन कि इसे खून यानी हैज़ आता है। रावी कहते हैं कि फिर मैंने लगड़ बगड़ के मुताल्लिक पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लगड़ बगड़ को कौन खाएगा, यानी लगड़ बगड़ का गोश्त हराम है। फिर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से भेड़िए के मुताल्लिक सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई भी शख्स जिसके अंदर ज़रा सा खैर हो नहीं खाएगा, यानी इसका गोश्त भी हराम है। मोहतरम दोस्तों, इन रिवायात से पता चलता है कि खरगोश को हैज़ आने के हवाले से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत उस तरफ माइल नहीं हुई,
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا گوشت حرام ہے، بلکہ خرگوشت کا گوشت حلال ہے۔ اگرچہ ظاہراً خرگوش گندا جانور ہے، لیکن اس کا گوشت کھایا جاتا ہے، اور تمام اہل علم کے نزدیک بالاتفاق خرگوش کا گوشت کھانا حلال ہے۔ محترم ناظرین، سنن ابی داود میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ایک طاقتور نوجوان لڑکا تھا، اس نے ایک خرگوش کا شکار کیا اور اس کا گوشت پکایا، پس مجھے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی اقران دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خرگوش کے گوشت کے متعلق سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ حلال ہے۔ محترم ناظرین، ماہرین حیوانات کا کہنا ہے کہ اس کی طبی خواص انتہائی قابل قبول اور بہترین ہیں۔ اگر کوئی شخص ہو جس کو راشا کی بیماری ہو اور اس کی بیماری ٹھیک ہو گئی ہو، مگر جسم کے کسی عضو میں ارتعاش کی کیفیت باقی رہ گئی ہو، تو اسے خشکی کے خرگوش کو بھون کر اس کا دماغ کھانے میں دیا جائے تو یہ اس کے لیے نہایت مفید ہے۔ اور ماہرین حیوانات کا یہ بھی کہنا ہے کہ خرگوش کا گوشت گرم اور خشک ہوتا ہے، پیٹ کو صاف کرتا ہے اور پیشاب اچھی طرح کھل کر آتا ہے، اور خرگوش کا گوشت ٹھنڈی مزاج والوں کے لیے بےحد مفید ہے۔ اگر خرگوش کا دماغ بھون کر سیاہ مرچ کے ساتھ ملا کر کھایا جائے تو راشا کے لیے انتہائی مفید ہے۔ محترم دوستو، راشا ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے انسان کے ہاتھ اور اس کا سر اور دوسرے جسم کے حصے کانپنے لگتے ہیں۔ محترم ناظرین، بعض خرگوشوں کا گوشت خشک ہوتا ہے، اس لیے کہ انہیں چرنے کے لیے ایسی جگہ چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں پانی میں گھاس وغیرہ رہتی ہے، جس سے ان کے گوشت میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے بنسبت ان خرگوشوں کی جن کو گھر میں ہی رکھا گیا ہو۔ ان کا گوشت خشک نہیں ہوتا، اور جن لوگوں کو بستر پر پیشاب کرنے کی عادت ہو ان کے لیے خرگوش کا گوشت پابندی سے کھانا مفید ہے۔ محترم دوستو، خرگوش کے طبی فوائد کے بعد اس کے خواب میں دیکھنے کی تعبیر کے متعلق اہل علم کا کہنا ہے کہ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا پکا ہوا گوشت کھایا ہے تو اس کی تعبیر ہوگی کہ اسے ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے اس کا تصور بھی نہ ہوگا، اور اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا شکار کیا ہے یا کسی نے خرگوش بطور تحفہ اور ہدیہ اس کو دیا ہے یا اس نے خرگوش کو خریدا ہے، تو ان تینوں خوابوں کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب کو عزت کی دولت نصیب ہوگی، اور اگر خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو اس کا بہترین جگہ سے رشتہ آئے گا، اور اگر شادی شدہ شخص اسی طرح کی خواب دیکھے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی اولاد ہوگی یا اپنے مخالف پر غلبہ اور کامیابی پائے گا۔ واللہ ورسولہ اعلم۔ اللہ تبارک و تعالی اور اس کا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے اور قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، بجاہ سید المرسلین۔